बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जो लोग पाकिस्तान के अंदर ताकत के ऐवानों, मुख्तदर हलकों और पाकिस्तान की सियासत और सहाफत को समझते हैं, उनसे ये बात हजम नहीं हो रही कि एक जानिब तो एंकर इमरान रियाज को 2 महीने तक अंदर रखने का मंसूबा था, तो फिर ये कैसे हो सकता है कि किसी डील, किसी सेटलमेंट या किसी नुक्ते पर पहुंचे बगैर इमरान रियाज को अचानक इस तरह से रिहा कर दिया जाए। बहुत से सवालात भी उठ रहे हैं कि आखिर वो 5 घंटे वाली वीडियो कहाँ गई जो इमरान रियाज ने रिलीज करनी थी। 5 घंटे में तो उन्हें नहीं छोड़ा गया। उन्होंने कहा था कि मुझे 5 घंटे में रिहा कर दो। फिर इस धमकी का कोई अगर फायदा नहीं हुआ तो फिर क्या इमरान रियाज को इस धमकी का नुकसान हुआ? और इस वक्त मुख्तदर हलकों और इंपोर्टेड हुकूमत को किस तरह से नॉकआउट किया गया है, ये डिटेल्स आपके सामने रखनी है। लेकिन मामला इससे भी ज्यादा खराब हो चुका है और किस तरह से इमरान रियाज को अब ये गद्दारी, फौज मुखालिफ इदारे, मुखालिफत और सहाफत करने पर जो दफात लगाई गई हैं जो कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के खिलाफ है, अब ये इससे आगे बढ़ने वाले हैं। और ईद के बाद एक और घनौना मंसूबा तैयार है और इस घनौने मंसूबे के बाद किस तरह से वादा मुआफ गवाहों की एक पूरी लिस्ट तैयार कर ली गई है। जो जो लोग इमरान रियाज को पक्का पक्का पाबंदे सलासल कराने के लिए पीछे करवा सकते हैं उन्हें सलाखों के, तो ये मंसूबा भी इस वक्त सामने आ चुका है। नाज़रीन इकराम, पहला सवाल तो बड़ा वाज़ेह है कि ये किस तरह से इमरान रियाज की डील हो गई। वो खामोश हो गए, अब वो मुख्तदर हलकों या इदारों के बारे में नहीं बोलेंगे, इंपोर्टेड पर इस तरह से ताबड़तोड़ हमले जारी रखेंगे। इस सवाल का जवाब तो ये है कि इमरान रियाज को डील क्यों चाहिए थी। एक जानिब तो आपने इमरान रियाज को हर पाकिस्तान के जिले में खजल करने का प्लान बना लिया था, लेकिन वो पाकिस्तान के हर जिले से बाइज्जत बरी हो रहा था। हर जिले में उसके खिलाफ गद्दारी के मुकदमात को उधेड़ कर रखा जा रहा था और जिस तरह से दलाइल दिए जा रहे थे, जिस तरह से उनके वकील वहां पर अपने दलाइल दे रहे थे और जितनी अदालतें वहां पर थीं, उनकी जानिब से इन मुकदमात को खारिज किया जा रहा था। तो फिर इसमें सवाल यह है कि वो जहां पर भी गए, जिस भी अदालत से रिलीफ मिला, माफी मांगे बगैर लड़के, और इन तमाम तर इल्जामात को झूठा साबित करके मिल रहा था और तमाम एफआईआर को रद्दी की टोकरी में फेंका जा रहा था। तो फिर अब सवाल यह है कि एक तरफ अगर हवाओं का रुख उनके खिलाफ था, पूरे मुल्क की मशीनरी इस्तेमाल हो रही थी, तमाम मुल्क के तमाम इदारे मफलूज थे, अदालतें शुरू में अपनी जुरिस्डिक्शन पर सवालात उठाए हैं, तो फिर अचानक कैसे ये हो गया? डील के बगैर कोई बंदा कैसे बाहर आ सकता है? देखें, ये तो बड़ा वाज़ेह है कि 2 महीने का प्लान था, 2 हफ्ते का प्लान जो हमारे पास पहुंचा था इमरान रियाज को खजल करने का, क्योंकि झूठा केस था। लेकिन अगली पुलिस पहुंची होती थी गिरफ्तारी के लिए, तो इसमें गद्दारी के साथ उन पर मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन के केसेस बिल्कुल तैयार कर लिए गए थे। और गवर्नमेंट के 6 मिनिस्टर्स अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस गिरफ्तारी को जस्टिफाई कर रहे थे, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि प्लानिंग बड़ी लंबी थी। फिर सवाल ये पैदा होता है कि उन्हें किस ने फोर्स किया, वो क्या अवामिल थे जिसकी वजह से उन्होंने घुटने टेक दिए, सरेंडर कर दिया? एक ही जवाब है इसका, वो आप, वो मैं, सोशल मीडिया का प्रेशर और एक मिस कैलकुलेशन थी। ये 90 की दहाई नहीं है। मर्द, औरतें, बच्चे, बूढ़े रातों को 2-2 बजे जब निकलते हैं किसी सहाफी के लिए, इससे पहले किसी सहाफी के लिए इस तरह का एहतजाज नहीं देखा गया। 20-25 का टोला होता था जो एहतजाज करता था प्रेस क्लब के सामने, तो ये एक मूवमेंट बन गई थी। इस पर इन्हें शौक लगा कि ये क्या हो गया है कि एक सहाफी के लिए इस तरह लोग निकल रहे हैं। इट वाज फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री। तो आपके सारे ऑब्जेक्टिव फेल हो गए। इमरान रियाज स्टैंड भी बन गया, इमरान रियाज की व्यूअरशिप बढ़ गई, जो लोग नहीं बोल रहे थे वो भी बोलना शुरू हो गए। इमरान रियाज नहीं डरा, लोग भी नहीं डरे, कोई ऑब्जेक्टिव हासिल नहीं हो रहा था। और उन्होंने जज के सामने, आपको याद होगा, उन्होंने इमोशनल स्पीच की और कहा कि ये मुझे 10 साल अंदर रख लें, इसके बाद मैं वहीं से शुरू करूंगा जहां से आपने मेरा ये सिलसिला पॉज किया था। तो ये मंसूबा बैकफायर हुआ, पूरी तरह से फ्लॉप हो गया और सारे स्टेक होल्डर्स को बैक फुट पर जाना पड़ा। सवाल ये भी पैदा होता है कि वीडियो क्यों रिलीज नहीं हुई।
اس میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ جو 5 گھنٹے میں ویڈیو ریلیز کرنے کی وارننگ تھی، اس کا بڑا عمل دخل تھا۔ اگر وہ سمپلی اس میں یہی کہہ دیتے کہ یہ ویڈیو ریلیز ہو جائے گی، اگر مجھے نقصان پہنچایا تو اس کی سمجھ آتی ہے، تو اس کے بارے میں یہی ہے کہ یہ ویڈیو اس لیے ریلیز نہیں کی گئی کہ جب گھی سیدھی انگلی سے آپ نکال پا رہے ہوں تو انگلی ٹیڑھی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ابھی مزید کیسز ہونے ہیں، مزید چیزیں ان پر ڈالی جا سکتی ہیں۔ ہماری پولیس کے لیے کوئی اس طرح کا غیر قانونی اسلحہ جیکٹ ڈالنے کا منصوبہ تھا، یہاں تک کہ دہشت گردوں کی معاونت کا عمران ریاض پر الزام لگانا تھا۔ در حقیقت اس ویڈیو کے ریلیز نہ ہونے کی اسٹریٹجی کام کر گئی ہے۔ یہ ویڈیو ایک آخری پتہ تھا، اگر وہ بھی کھیل جاتے تو کیا رہ جاتا؟ در حقیقت ایسے پتوں کو صحیح موقع پر استعمال کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے وہ دھمکی کام کر گئی، جس کی وجہ سے یہ لوگ کافی پیچھے ہٹے۔ انہوں نے مزید کیسز بنانے تھے، اس سے بھی پیچھے ہٹ گئے کہ یہ کہیں وہ ویڈیو ریلیز نہ کر دے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر یہ ویڈیو ریلیز نہیں کی جاتی، کر دی جاتی اور اس کے باوجود بھی کچھ نہ ہوتا، تو پھر عمران ریاض کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں بچنا تھا۔ پھر انہوں نے مزید کیسز بنانے تھے، پھر انہوں نے زیادہ عرصے تک انہیں اندر رکھنا تھا، مزید دفعات لگانی تھی تاکہ وہ باہر نہ آ سکیں۔ تو اس طرح کے گندے اور اوچھے منصوبے بنا رکھے تھے۔ اب انہوں نے یعنی عمران ریاض نے آ کر ٹریلر دے دیا ہے اور بتا دیا ہے کہ یہ وہی بندہ ہے، یہ بندہ کیسے بدل سکتا ہے، اور سافٹ ویئر بھی اپ ڈیٹ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا تھا کہ جس میں حب الوطنی کی ونڈو ہو اس کو کیا اپ ڈیٹ کرو گے؟ آپ نے ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرنے کی کوشش کی، عوام نے آپ کا ہارڈ ویئر ہی بدل کے رکھ دیا۔ عوام نے آپ کو بتا دیا کہ اب ایسے نہیں چلے گا۔ اب اس سب کے اندر ان کے بھائی کے ایک دوست ہیں اور وکیل ہیں میاں علی اشفاق، جو ان کے بھائی کے دوست ہیں، اپنے بھائی عثمان ریاض کو تو یہ پہلے ہی باہر بھجوا چکے ہیں، کیونکہ یہ نہیں چاہتے کہ اس سیاسی مداخلت کے اس گند کے اندر وہ بھی جو ہے وہ پھنسے اور جو ہے فیملی اس کے اوپر کوئی پرابلمز ہیں۔ تو اب ان کے دوست کو پکڑا ہے جو ان کے ساتھ تھا، ان کا سہارا بنا ہوا تھا، شرافت صاحب، جو لوگوں کو 50 لاکھ تک کی سیلری دیتا ہے، اس پر 45,000 کی چوری کا الزام لگا کر اسے نہیں چھوڑ رہے۔ عمران ریاض نے یہ بتایا ہے کہ شرافت سے 2 لوگ جیل میں ملے ہیں، اور یہ دونوں لوگوں میں ایک شخص اعلیٰ پولیس افسر تھا اور دوسرا نامعلوم تھا۔ آپ جان سکتے ہیں کہ نامعلوم سے کیا مراد ہے۔ اسے سنگین نتائج کی دھمکیاں دی گئی ہیں اور اسے 3 آپشن دیے گئے ہیں۔ ایک یہ کہ کسی لڑکے کو عمران ریاض نے قتل کر کے دفن کر دیا ہے، ہم تمہیں جگہ بتائیں گے، تم نشاندہی کر دینا اور پھر اس کے بعد ہم تمہیں چھوڑ دیں گے۔ دوسرا یہ آپشن دیا ہے کہ عمران ریاض منشیات اور جو ہے وہ بندوقوں کا ڈیلر ہے، تم ان بندوقوں وغیرہ کے نام بتا دینا، یعنی غیر قانونی اسلحے کا کیس بھی ڈال دیا جائے، منشیات کے ڈیلرز کے نام بتائے ہیں کہ جن کے ساتھ تم عمران ریاض کا تعلق ظاہر کرنا وغیرہ وغیرہ۔ تیسرا یہ ہے کہ تم یہ کہہ دو کہ یہ کل عدم جماعتوں کی فنڈنگ کرتا ہے کیونکہ اس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، اور کل عدم جماعتیں جو کہ دہشت گرد ہیں۔ ایک کاغذ پر تم یہ لکھ کر دینا کہ یہ 3 آپشن میں سے کوئی ایک جو ہے اس کو چوز کرو اور تم وعدہ معاف گواہ بن جانا۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جو نسلی لوگ ہوتے ہیں، جو غیرت مند دوست ہوتے ہیں، وہ ایسی باتیں نہیں کرتے۔ وہ نہیں مانا اور شرافت نے ایسے لوگوں کے چہرے پر تھپڑ رسید کیا ہے، تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ یہ کتنا بڑا منصوبہ تھا۔ اور ابھی اگلا منصوبہ جو ہے وہ اگلا جو نشانہ ہے وہ ارشد شریف صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے۔ ان کو بہت زیادہ دھمکیاں موصول ہو رہی ہیں اور بھی دیگر صحافیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ عمران ریاض خان کے بعد انہوں نے ابھی تک سبق نہیں سیکھا اور یہ مزید غلطیاں کرنے جا رہے ہیں۔ سمیع ابراہیم والا واقعہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ ڈر برقرار رکھنے کے چکر میں انہوں نے اب اپنا خوف جو ہے وہ ختم کر دیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔